Welcome to MS Creative Kids. We provide value-based education focusing on child-centric learning. Our environment ensures a solid foundation with qualified, nurturing teachers. Discover Islam's basics alongside sensory learning, hands-on experiences, interactive games, and captivating classrooms. शेर हैदराबाद की सड़कों पर फिर एक बार नौजवानों को मोटरसाइकिल स्टंट करते अपनी जान और दीगर राहगीरों की जान जोखिम में डालते देखा गया। हैदराबाद, साइबराबाद और रजाकोंडा पुलिस कमिश्नरेट में नौजवानों को रात देर गए मोटरसाइकिलों पर खतरनाक स्टंट्स करते देखा जा रहा है और इस तरह के खतरनाक स्टंट्स करते हुए वो न सिर्फ अपनी बल्कि दूसरों की जिंदगियों को भी खतरे में डाल रहे हैं। पुलिस की जानिब से कुछ मकामात पर कार्रवाई की जा रही है, लेकिन दीगर मकामात पर इस तरह के वाक़यात पेश आ रहे हैं। याद रहे कि कुछ दिन पहले ही साइबराबाद पुलिस ने 50 नौजवानों को मोटरसाइकिल स्टंट करने पर तहवील में लिया था। नौजवानों के मोटरसाइकिलों पर स्टंट करने के वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किए गए हैं और हैदराबाद सिटी पुलिस और मुताल्लिका पुलिस अफसरान से कार्रवाई करने का मुतालबा किया गया है ताकि सड़क हादसात पर काबू पाया जा सके। नायब वज़ीर आला तेलंगाना भट्टी विक्रमार्का मल्लू ने मदिरा की तरक्की पर ओहदेदारों के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया। सरकारी स्कीमात को आवाम तक पहुंचाने की हिदायत दी। भट्टी विक्रमार्का मल्लू ने खम्मम जिले के मदिरा कैंप ऑफिस में मुख्तलिफ महकमों के अफसरान के साथ एक इजलास मुनक्किद किया और मदिरा की तरक्की पर तबादला ख्याल किया। दरियासना उन्होंने ज़ेरे इल्तिवा कामों का जायजा लिया। इस मौके पर मदिरा में ड्रेनेज सिस्टम की तामीर के लिए 128 करोड़ रुपए के फंड्स भी जारी किए गए। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने इस मौके पर कहा कि इंतखाबी ज़ाब्ता खत्म हो चुका है और ओहदेदारों को तरक्याती कामों में तेजी लाना चाहिए। उन्होंने कहा कि आवाम से किए गए वादों की तकमीली के लिए अफसरान को तालमेल से काम करना चाहिए और सरकारी स्कीमात लोगों तक पहुंचाई जानी चाहिए। इस इजलास में म्यूनसिपल चेयरपर्सन, काउंसलर्स, ओहदेदारों के अलावा सियासी जमातों के कायदीन मौजूद थे। मस्जिद बगदादी टेक नामपल्ली में गरमाई मदरसा व इकरा तालीम लेडीज टेलरिंग व मेहंदी डिजाइनिंग सेंटर का जलसा तकसीम असनाद मुनक्किद हुआ। मौलाना मुफ्ती सैयद सादिक मोहिउद्दीन सदर मुस्लिम यूनाइटेड फोरम की सदारत में मस्जिद बगदादी टेक नामपल्ली में गरमाई मदरसा व इकरा तालीम लेडीज टेलरिंग व मेहंदी डिजाइनिंग सेंटर का तकसीम असनाद प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। जलसे की निगरानी सैयद मुनीरुद्दीन अहमद मुख्तार सदर मस्जिद कमेटी ने की। मेहमानान खुसूसी के तौर पर मुशीर अक़लियती उमूर हुकूमत तेलंगाना मोहम्मद अली शब्बीर, तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के चेयरमैन सैयद अज़मतुल्लाह हुसैनी और AIMIM नामपल्ली MLA माजिद हुसैन ने शिरकत की थी। इस मौके पर मदरसे के इंतजामिया की जानिब से तुलबा व तालिबात का तालीमी मुज़ाहरा पेश किया गया। निगरान कार जलसा ने मस्जिद हाजा के तहत चलाए जाने वाले इदारों की तफसीलात बताई और आइंदा के लाहे अमल से भी वाकिफ करवाया। MLA माजिद हुसैन ने मस्जिद हाजा में अंजाम दिए जाने वाले इक़दामात की सताइश की और हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी करवाई। सैयद अज़मतुल्लाह हुसैनी चेयरमैन वक्फ बोर्ड ने भी अपने खिताब में कहा कि हुकूमत तेलंगाना की ये कोशिश है कि अक़लियती इदारों को तरक्की दी जाए, वो इस सिलसिले में इक़दामात कर रहे हैं। मोहम्मद अली शब्बीर ने भी अपने खिताब में कहा कि अक़लियती उमूर की अंजामदही के सिलसिले में वो संजीदा हैं और इस सिलसिले में चीफ मिनिस्टर से बातचीत की जाएगी। सदर जलसा व मेहमानाने खुसूसी के हाथों तुलबा व तालिबात में असनादात की तकसीम अमल में आई। इस मौके पर दीगर मसाजिद के सदूर भी मौजूद थे। संगारेड्डी जिले में 2 लॉरियों और एक कार के दरमियान होने वाले तसादुम में 2 अफराद हलाक हो गए। ज़राए ने बताया कि संगारेड्डी कंदी कौमी शाहराह पर 2 लॉरियों ने एक कार को टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में कार को बुरी तरह से नुकसान पहुंचा। कार में सवार 2 अफराद हलाक हो गए। बताया गया है कि एक लड़के की टांगे कार के अगले हिस्से में फंस गई। मुकामी लोगों ने JCB व दीगर की मदद से तकरीबन 2 घंटे की जद्दोजहद के बाद लड़के को बाहिफाजत कार से बाहर निकालने में कामयाबी हासिल की है। जख्मियों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। मुताल्लिका पुलिस ने इस सिलसिले में एक मुकदमा दर्ज कर तफ्तीश का आगाज किया है। रियासती वज़ीर जुपल्ली कृष्णा राव ने शहर हैदराबाद में बैनुल-अक़वामी वेडिंग एक्सपो मुनक़्क़िद किए जाने पर मसरत का इजहार करते हुए कहा है कि शहर हैदराबाद शादी की तक़रीबात के लिए एक मिसाली शहर है।
تلنگانہ چیمبرز آف ایونٹس انڈسٹریز کے زیر اہتمام شہر حیدرآباد کے ہائی ٹیکس میں 14 اور 15 جون کو ویڈنگ پلانرز ایکسپو منعقد کیا جائے گا، جس میں ملک و بیرون ملک سے 700 سے زائد افراد شریک ہوں گے۔ یہ ایکسپو شادی بیاہ کی تقریبات میں آنے والی تبدیلیوں کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے منعقد کیا جائے گا۔ وزیر جوپلی کرشنا راؤ نے اتوار کو بیگم پیٹ پلازا ہوٹل میں بین الاقوامی ویڈنگ پلانرز کی ایک میڈیا کانفرنس میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ حیدرآباد میں یہ پروگرام منعقد کیے جانے پر انہیں بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے، اور چونکہ حیدرآباد شادی کی تقریبات کے لیے ایک مثالی شہر ہے، اس طرح کے پروگرام سے شہر میں شادی کی تقریبات میں اضافہ ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ بہت سے لوگوں کو روزگار کے مواقع بھی میسر آئیں گے۔ وزیر سیاحت نے منتظمین کو تلنگانہ کے سیاحتی مقامات کا دورہ کرنے کی دعوت دی ہے اور سیاحتی مقامات پر تقاریب کے انعقاد کے امکانات کا جائزہ لینے کو بھی کہا ہے۔ ریاست تلنگانہ کے راجنا سرسیلا ضلع میں شوہر اور بیوی میں ہوئے جھگڑے کے بعد برہم شوہر نے بیوی کو آگ لگا دی۔ اس واقعے میں ایک گھر جل کر خاکستر ہوا اور دونوں معمولی طور پر زخمی ہو گئے۔ ذرائع نے بتایا کہ راجنا سرسیلا ضلع کے پدم نگر کے رہنے والے پوسیا اور راجیشوری میں اکثر جھگڑا ہوا کرتا تھا۔ گزشتہ روز بھی ان کے درمیان جھگڑا ہوا، جس کے بعد برہم پوسیا نے بیوی پر کیروسین ڈال کر آگ لگا دی۔ تاہم اس واقعے میں شوہر اور بیوی معمولی طور پر جھلسے ہیں، جبکہ گھر مکمل طور پر جل گیا ہے۔ گھر میں آگ لگی دیکھ مقامی افراد بڑی تعداد میں وہاں جمع ہوئے اور کافی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا گیا۔ اس واقعے کا ویڈیو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گیا۔ ریاست آندھرا پردیش کے پیٹھا پورم میں مندر کی انتظامی کمیٹی کی ذمہ داری سنبھالنے کے لیے ٹی ڈی پی اور جنا سینا کارکنان کے درمیان جھڑپ ہوئی۔ آندھرا پردیش میں انتخابات تو ختم ہو گئے ہیں، لیکن سیاسی پارٹیوں کے درمیان پائے جانے والے تنازعات ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے ہیں۔ ٹی ڈی پی جنا سینا اتحاد کی جیت کو کچھ ہی دن گزرے ہیں اور اس کے فوراً بعد ہی ٹی ڈی پی اور جنا سینا کے کارکنان کے درمیان پائے جانے والے اختلافات منظر عام پر آئے ہیں۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ پیٹھا پورم حلقے کے تاتی پڑتی گاؤں میں اپرنا دیوی مندر کی انتظامی کمیٹی کی ذمہ داریوں کو لے کر ٹی ڈی پی اور جنا سینا کارکنان نے ایک دوسرے پر حملہ کیا، جس کے بعد حالات کشیدہ ہو گئے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی نومنتخب رکن پارلیمنٹ و اداکارہ کنگنا رناوت کو تمانچہ رسید کرنے والی معطل خاتون کانسٹیبل کلویندر کور کی حمایت میں ہزاروں کسانوں نے انصاف مارچ نکالا۔ ریاست پنجاب کے موہالی میں کسان مزدور مورچہ اور سنیوکت کسان مورچہ نے سی آئی ایس ایف کی معطل کانسٹیبل کلویندر کور کی حمایت کا اعلان کیا۔ پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش اور راجستھان سے تعلق رکھنے والے کسانوں کی بڑی تعداد نے انصاف مارچ میں حصہ لیا۔ یہ مارچ موہالی میں اے ایم بی صاحب گرودوارہ سے ایس ایس پی موہالی کے دفتر تک نکالا گیا۔ کسانوں نے کنگنا رناوت کو تمانچہ رسید کرنے کے معاملے کی تحقیقات کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس واقعے کا کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں ہے۔ کسانوں نے سی آئی ایس ایف کانسٹیبل کے خلاف کارروائی کرنے پر سوال اٹھایا ہے۔ ریاست اتر پردیش کے پرتاپ گڑھ میں ہندو دہشت گردوں کے مولانا فاروق کا قتل کیے ہوئے 24 گھنٹے گزرنے کے باوجود پولیس نے ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ پرتاپ گڑھ ضلع کے سون پور گاؤں میں اپنی اراضی کے پیسے واپس لینے گئے مولانا فاروق پر ہندو دہشت گردوں نے گزشتہ روز راڈ سے حملہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئے تھے۔ مقامی لوگ قاتلوں کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے مشتعل نظر آ رہے تھے۔ آج ان کی تدفین آبائی گاؤں میں عمل میں آئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ پرتاپ گڑھ پولیس نے مولانا کے قتل کے 24 گھنٹے گزرنے کے باوجود ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ نامزد وزیر اعظم نریندر مودی کی حلف برداری تقریب سے قبل کابینہ میں شامل کیے جانے والے این ڈی اے رہنماؤں کا ایک اجلاس منعقد ہوا۔ نریندر مودی بطور وزیر اعظم حلف لینے والے ہیں۔ ان کی حلف برداری تقریب سے پہلے دہلی میں 7 لوک کلیان مارگ پر انہوں نے اپنی سرکاری رہائش گاہ پر این ڈی اے کے رہنماؤں کا ایک اجلاس طلب کیا۔ اجلاس میں پی ایم مودی نے صرف انہی لیڈرز کو مدعو کیا تھا جنہیں وہ اپنی کابینہ میں شامل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ یاد رہے کہ نامزد وزیر اعظم اتوار کی شام 7:15 پر مسلسل تیسری مدت کے لیے وزیر اعظم کا حلف لیں گے۔
आर्मी स्टाफ के नायब चीफ लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने 25वें ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी गया की परेड का मुआयना किया। ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी गया की सिल्वर जुबली पासिंग आउट परेड मुनक्किद हुई, जिसमें कुल 118 ऑफिसर कैडेट्स को देखा गया जो कि हिंदुस्तानी फौज और आसाम राइफल्स में कमीशन्ड ऑफिसर हैं। वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने परेड का मुआयना किया। वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब से इस तरबियत के दौरान मिसाली कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले ऑफिसर कैडेट्स को मेडल्स भी दिए गए। यूथ कांग्रेस कारकुनान ने कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में नीट के नताइज में होने वाली बेकायदगियों के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाया। नीट इम्तिहान का नतीजा जारी किया गया है। नताइज में मुबैना तौर पर बेज़ाब्तगियां पाई गई हैं, जिसके खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है और इस सिलसिले में शफाफ तहकीकात की मांग की जा रही है। दिल्ली, मध्य प्रदेश के अलावा कई मकामात पर इंडियन यूथ कांग्रेस वर्कर्स सड़कों पर उतर आए और इसके खिलाफ एहतजाज करते हुए हुकाम से इस सिलसिले में कार्रवाई का मुतालबा किया। SLT अनामिका बी राजीव बहरिया हेलीकॉप्टर की पहली खातून पायलट बन गई हैं और उन्होंने एक तारीख रकम की है। तमिलनाडु के अराकोनम में नेवल एयर स्टेशन INS राजाली में एक तारीखी पासिंग आउट परेड मुनक्किद हुई, जिसमें HCC ग्रेजुएशन और चौथे बेसिक हेलीकॉप्टर कन्वर्जन कोर्स की तकमील का जश्न मनाया गया। ये तकरीब हिंदुस्तानी बहरिया के लिए एक अहम संगमेल की हैसियत रखती है, खास तौर पर ख़वातीन के लिए करियर के मौक़ों को बढ़ाने के लिए उसके अज़्म को उजागर करती है। ग्रेजुएशन करने वाले 21 अफसरान में SLT अनामिका बी राजीव भी शामिल थी। उन्होंने पहली खातून बहरिया हेलीकॉप्टर पायलट बनकर एक तारीख दर्ज की है। आज शाम राष्ट्रपति भवन में नामजद वज़ीर आज़म मोदी की हलफ बर्दारी की तकरीब होगी, जिसके इंतज़ाम तेज़ी से जारी हैं। मोदी आज शाम 7:15 पर तीसरी मियाद के लिए हलफ लेंगे। मीडिया की अहम और अफसानवी शख्सियत रामोजी राव की आखिरी रसूमात अब्दुल्लापुर मेट के करीब रामोजी फिल्म सिटी में तमाम सरकारी एजाज़ात के साथ अंजाम दे दी गई। आंध्र प्रदेश के नामजद वज़ीर आला एन चंद्रबाबू नायडू उनकी अर्थी के जुलूस में शामिल हुए और उनकी अर्थी को कंधा दिया। उन्होंने रामोजी राव की खिदमत को भरपूर खराज अक़ीदत भी पेश किया। हैदराबाद की बावखार लोकसभा नशिस्त से सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की कामयाबी पर उन्हें मुबारकबादियों का सिलसिला जारी है। मुहिबान मजलिस की बड़ी तादाद पार्टी हेडक्वार्टर्स दारुस्सलाम पहुँच रही है। इन अफराद ने दारुस्सलाम पहुँचकर सदर मजलिस को मुबारकबाद पेश की। रियासती वज़ीर श्रीधर बाबू ने अमेरिका के अटलांटा में ATA बिजनेस सेमिनार में शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पायदार IT और सनतों की तरक्की, मजबूत सकाफत को फ़रोग़ देने, जिद्दत तराज़ी को आगे बढ़ाने और सनतों को बाख्तियार बनाने के साथ साथ कारोबारी सलाहियतों को परवान चढ़ाने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि अफरादी क़ुव्वत की महारत में इजाफ़े के लिए पॉलिसियों के ज़रिए रोज़गार के वाफिर मौक़े पैदा करना चाहिए। छोटे और दरमियानी दर्जे के कारोबारी इदारों को हैदराबाद और तेलंगाना में मदऊ करके तरक्की को नई सिमत देने की ज़रूरत है। मरकज़ी काबीना में बंडी संजय और किशन रेड्डी को शामिल किया जाएगा। इन दोनों को हाईकमान से फ़ोन कॉल मौसूल होने के बाद ये दोनों अरकान पार्लियामेंट कौमी दारुल हुकूमत नई दिल्ली रवाना हो गए। मजलिस रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने दारुस्सलाम में 5,80,000 रुपये मालियत के CM रिलीफ फंड के चेक्स 15 इस्तिफादा कुनिंदगान के हवाले किए। ग्रुप 1 इम्तिहान में 1 मिनट की ताख़ीर से पहुंचने वाले कई तलबा को इम्तिहानी मरकज़ में पहुंचने से रोक दिया गया। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से आज रियासत भर में ग्रुप 1 प्रिलिमिनरी इम्तिहान मुनक़्क़िद किया जा रहा है, जिसके लिए इंतज़ामात किए गए हैं। ग्रुप 1 की 563 जायदादों के लिए ज़ायद 4 लाख उम्मीदवारों ने दरख्वास्तें दाखिल की हैं। हल्का असम्बली बलगपेट के बाग जहां आरा में मजलिस रुकन असम्बली अहमद बलाला ने मुफ्त हेल्थ कैंप का इफ्तिताह किया।
اس مفت کیمپ میں مایتری ہاسپٹل کے ڈاکٹرز اور اسٹاف کی ٹیم نے مریضوں کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر سلام شاہد کارپوریٹر چھاؤنی کے علاوہ ابتدائی مجالس کے صدور و معتمدین بھی موجود تھے۔ محکمہ سول سپلائز کے عہدیداروں نے ہائی کورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ گزشتہ 5 برس کے دوران تلنگانہ میں 10,000 کروڑ روپے کا رائس اسکیم ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ رائس ملرز نے عوامی نظام تقسیم کے چاول کالا بازار منتقل کیے۔ عہدیداروں کے ساز باز کے ذریعے 2019 سے 2023 کے درمیان یہ اسکیم کیا گیا۔ عارف رضوان کارپوریٹر ریڈ ہلز نے بازار گھاٹ میں سیوریج لائن کے کاموں کی پیش رفت کا معائنہ کیا۔ انہوں نے موسم برسات کے لیے تیار رہنے کی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ تلنگانہ کے عازمین حج کا لگیج حیدرآباد سے چنئی پہنچ گیا ہے۔ یہ لگیج چنئی حج ہاؤس سے چنئی ایئرپورٹ لے جا کر عازمین حج کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ فتح میں 40 سالہ شخص کے قتل کی واردات کل شب پیش آئی۔ راجندر نگر پولیس نے کہا کہ مقتول کی شناخت راجندر نگر کے رہنے والے محمد لئیق کے طور پر کی گئی ہے، جس نے بار اینڈ ریسٹورنٹ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ پارٹی کی اور راجندر نگر روڈ کی فش بلڈنگ کے قریب پہنچا۔ اس موقع پر اس کے ساتھیوں کے ساتھ جھگڑا ہوا، جس کے بعد اس کے ساتھیوں نے لئیق پر چاقو سے حملہ کر دیا اور اس کا گلا کاٹ دیا۔ تلگو دیشم کے رکن پارلیمنٹ رام موہن نائیڈو نے دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ آندھرا پردیش میں مسلم ریزرویشن پر ان کی پارٹی کے موقف میں کسی بھی قسم کی تبدیلی نہیں ہوگی اور اس ریزرویشن کا تحفظ کیا جائے گا۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ طویل عرصے کے بعد تلگو دیشم پارٹی کا مرکزی وزیر ہوگا، تاحال ان کا کوئی مطالبہ نہیں ہے۔ تلگو دیشم پارٹی کے تعلقات اتنے مضبوط ہیں کہ تمام سے مناسب طور پر تبادلہ خیال کے بعد ہی فیصلہ کیا جائے گا۔ آندھرا پردیش کو ترقی دینا ہی ان کی پارٹی کا ویژن رہا ہے۔ کانگریس پارلیمانی پارٹی صدر سونیا گاندھی نے لوک سبھا انتخابات کے نتائج کو وزیر اعظم مودی کی سیاسی اور اخلاقی شکست قرار دیا۔ لوک سبھا انتخابی نتائج پر وزیر اعظم مودی کی سیاسی اور اخلاقی ہار قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ قیادت کے اخلاقی حق سے محروم ہو چکے ہیں۔ پارلیمنٹ کے سینٹرل ہال میں نو منتخب ارکان پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ناکامی کی ذمہ داری قبول کرنے کے بجائے وزیر اعظم ایک مرتبہ پھر حلف لے رہے ہیں۔ ممبئی ایئرپورٹ پر کل حفاظتی قواعد کی خلاف ورزی کی گئی۔ انڈیگو کی فلائٹ نے ایئر انڈیا کی فلائٹ سے کچھ فاصلے پر ہی لینڈنگ کی۔ اس واقعے کی تحقیقات کی ہدایت دی گئی ہے۔ ATC اسٹاف کی سلسلے میں سرزنش کی گئی۔ نامزد وزیر اعظم مودی نے نیشنل وار میموریل میں CDS جنرل انل چوہان اور دیگر کے ساتھ مل کر پھول نچھاور کیے۔ انہوں نے شہداء کی قربانیوں کو یاد کیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکولوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبہ جات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔